बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ जस्टिस पर। जैसे कि हर मुल्क और रियासत एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ जस्टिस के लिए कवानीन वज़ा करती है। अगर सालमेंट की राय के मुताबिक देखें तो इंसाफ का मतलब ये है कि हर शख्स को उसका हक दिया जाए। कानून इंसानों को उनका हक भी दिलाता है और मुजरिमों को इर्तिकाब जुर्म से भी रोकता है और उनकी इस्लाह करता है और जहाँ ज़रूरत हो उनको सज़ा भी देता है। स्टेट जो है वो कुव्वत के ज़ोर पर कानून नाफिज करती है और कानून की खिलाफ वर्जी करने वालों को सज़ा देती है। अदालतें इसी तरह कानून के मुताबिक फ़ैसला करती हैं। ये भी एक मुसल्लमा हकीकत है जिससे इनकार नहीं किया जा सकता कि इंसान बुनियादी तौर पर एक लड़ाई झगड़ा करने वाला नातिक है। इसलिए उसकी हरकत व सिकनात को कंट्रोल में रखना नहायत ज़रूरी है। अगर इंसान को शुतर बेमुखार छोड़ दिया जाए तो वो जुल्म व बर्बरियत का पैकर बन जाता है और हर तरफ जंगल का कानून या जिसकी लाठी उसका भैंस, यही कानून चले। लिहाजा इंसान को मुहज़्ज़ब बनाने के लिए कानून बेहद ज़रूरी है ताकि वो दूसरे इंसानों के हकूक़ को तस्लीम करे और उन्हें गस्ब करने की कोशिश ना करे। इसी तरह अगर सालमेंट की तारीफ को देखें तो एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ जस्टिस के बगैर किसी भी रियासत का तसव्वुर मुमकिन नहीं। इंसान बुनियादी तौर पर खुदगर्ज़ और मुफाद परस्त है और इस जज्बे के पेश नज़र वो दूसरों के माल पर नाजायज़ तसर्रुफ़ हासिल करने की कोशिश करता है। लिहाजा उसे जबरन कानून का पाबंद बनाना नहायत ज़रूरी है और कानून पर अमल दरामद सिर्फ हुकूमत ही करवा सकती है। एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ जस्टिस का आगाज़ कैसे हुआ, इसको अगर देखें तो यही नज़र आता है कि एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ जस्टिस जो है वो जदीद दौर की ही पैदावार है, क्योंकि कदीम ज़माने में अगर किसी के साथ कोई जुल्म या ज़्यादती होती थी तो वो दुश्मन से अपना इंतकाम खुद ही लेता था और उस दौर में ताकत सबसे बड़ा हथियार थी और ताकतवर इंसान ताकत के ज़ोर पर अपनी ताकत मनवा लेता था और बदला ले लेता था। लेकिन इस दौर में रियासत खुद इंसाफ मुहैया करती है और अगर किसी शख्स को मुंतकमाना कार्रवाई करनी है तो भी उसकी इजाज़त हुकूमत नहीं देती। रियासत अदालतों के ज़रिए से इंसाफ मुहैया करती है और ख़ुद मुंतकमाना कार्रवाई करने से रोकती है। अगर पब्लिक ओपिनियन देखें कि अवामी राय की वजह से इर्तिकाब जुर्म जो है उससे इज्तनाब होता है, इस बात में कोई शुबा नहीं कि मुआशरे में रहते हुए इंसान इसलिए भी जुर्म करने से बाज रहता है कि वो मुआशरे में दूसरों की नज़रों से गिर ना जाए। लिहाजा ये बात भी जुराइम को कम करने में मदद देती है। लेकिन जो अफराद मुआशरा इस बात की भी परवाह नहीं करते उन्हें जबरन कानून के ज़रिए राह रास्त पर लाया जा सकता है और उन्हें राह रास्त पर लाया भी जाता है। अब देखते हैं कि इंसाफ की कितनी किस्में हैं। इंसाफ की दो किस्में हैं, जिसमें एक कुदरती या अखलाकी इंसाफ है और दूसरा कानूनी इंसाफ है। सबसे पहले हम बात करेंगे नेचुरल और मोरल जस्टिस की। कुदरती इंसाफ ही दर हकीकत असल इंसाफ है। कुदरती इंसाफ के ज़रिए लोगों के हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ किया जाता है और गलत लोगों को सज़ा दी जाती है। इस मकसद के हसूल के लिए अखलाकी मयारात को मद्देनज़र रखा जाता है। इसमें सबसे पहले बात करते हैं लीगल जस्टिस की। कानूनी इंसाफ रियासत के बनाए हुए कानून के मुताबिक किया जाता है, लेकिन बाज़ मुकामात पर कुदरती इंसाफ और कानूनी इंसाफ दोनों जमा हो जाते हैं और कुदरती इंसाफ के बाज़ असूलों को कानूनी इंसाफ में शामिल कर दिया जाता है। अब हम काइंड्स ऑफ लीगल जस्टिस को देखते हैं। काइंड्स ऑफ लीगल जस्टिस जो हैं वो भी दो हैं, जैसे कि प्राइवेट लॉ यानी निजी कानून और पब्लिक लॉ यानी आम कानून। सालमेंट की राय को अगर देखें तो पब्लिक लॉ जो है उन असूलों और कवानीन पर मुश्तमिल है जो ख़ास तौर पर रियासत के ढांचे, कुव्वत,
حقوق اور کارگزاریوں سے تعلق رکھتے ہیں۔ اب پبلک لا کو دیکھیں تو پبلک لا ریاست کے ڈھانچے اور اختیارات سے بحث کرتا ہے اور قانون کے باقی ماندہ اصول نجی قانون بھی شامل کیے گئے ہیں۔ پبلک لا عوام اور ریاست کے درمیان حقوق اور فرائض کا تعین بھی کرتا ہے۔ بعض حالتوں میں ریاست اور عوام کی حیثیت میں کوئی نمایاں فرق نہیں ہوتا۔ ایک مقام پر اگر پرائیویٹ لا اور پبلک لا دونوں یکجا ہو جاتے ہیں، جیسے کہ جب کسی فرد یعنی انڈیویجول کا حق غصب ہوتا ہے اور وہ حصول انصاف کے لیے عدالت میں جاتا ہے، تو اس وقت پرائیویٹ لا پبلک لا کی شکل اختیار کر لیتا ہے۔ اب ہم پبلک جسٹس جو ہے اس کی کائنڈس کو دیکھیں گے۔ پبلک جسٹس کی بھی دو اقسام ہیں، جنہیں دیوانی انصاف اور فوجداری انصاف کہا جاتا ہے۔ سول جسٹس کے ذریعے یعنی دیوانی انصاف کے ذریعے شہری حقوق کا تحفظ کیا جاتا ہے، جبکہ فوجداری انصاف کے ذریعے مجرموں کو سزا دی جاتی ہے۔ اس لیے قصور یا غلطی یعنی رانگ کی بھی دو اقسام ہیں، ایک سول رانگ اور دوسری کریمنل رانگ۔ سول رانگ کا مداوع دیوانی عدالتیں اور کریمنل رانگ کا مداوع فوجداری عدالتیں کرتی ہیں۔ سول عدالتیں شہریوں کے نجی حقوق کا تحفظ کرتی ہیں اور کریمنل کورٹس جو ہیں وہ امن و امان قائم رکھنے میں مدد دیتی ہیں اور عوام کے جان و مال کے تحفظ کا اہتمام کرتی ہیں۔ کریمنل کورٹس جو ہیں وہ مجرموں کو سزا دے کر انہیں آئندہ ارتکاب جرم سے روکنے میں مددگار اور معاون ثابت ہوتی ہیں۔ پرپس آف کریمنل جسٹس کیا ہے؟ پرپس آف کریمنل جسٹس جو ہے وہ مقدمات میں مجرموں کو سزا دینے کے 4 بڑے مقاصد ہیں، جن میں سب سے پہلے جرم سے باز اور ممنوع رکھنا ہے۔ مجرموں کو سزا دینے کا اصل مقصد یہ ہے کہ وہ دوبارہ ارتکاب جرم سے اجتناب کریں، سزا پانے والے مجرم اور ان جیسا ذہن رکھنے والے دوسرے اشخاص سزا کے خوف سے ارتکاب جرم سے اعتراض کریں۔ لیکن بعض ماہرین قانون نے اس نظریے کی مخالفت بھی کی ہے۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ ایک دفعہ سزا پانے کے بعد مجرم کا سزا کی نسبت حجاب جو ہے یعنی اس کا ڈر جو ہے وہ دور ہو جاتا ہے اور وہ بے خوفی سے ارتکاب جرم کرنے لگتا ہے، یعنی وہ عادی مجرم بن جاتا ہے۔ لیکن یہ نظریہ بھی ہر ایک مجرم کے معاملے میں درست نہیں ہے، کیونکہ بہت سے مجرم جو ہیں وہ جرم سزا کے خوف سے جرم کرنے سے باز رہتے ہیں۔ اب دوسرے مقصد کی طرف آتے ہیں۔ دوسرا مقصد ہے رکاوٹ کے ذریعے مجرم کو روکنا، یعنی پریمپٹیو پنشمنٹ۔ مجرم کو جیل بھیج کر اس سے ارتکاب جرم سے روکا جاتا ہے۔ مجرم کو جیل بھیجنے کا مقصد یہ بھی ہے کہ اسے معاشرے سے الگ تھلگ کر دیا جائے تاکہ وہ جرم کا اعادہ نہ کر سکے۔ بعض قانونی ماہرین نے اس نظریے کی بھی مخالفت کی ہے۔ ان کا موقف یہ ہے کہ ایک دفعہ جرم کرنے والے مجرم کو اگر جیل بھیج دیا جائے تو وہ عادی مجرموں میں رہ کر پکا مجرم بن جائے گا۔ اسی موقف کے پیش نظر جو کم سن مجرم ہیں ان کو اصلاحی اسکولوں، ریفارمیٹری اسکولز ان میں رکھا جاتا ہے تاکہ وہ عادی مجرموں سے الگ رہیں اور اچھے اور کارآمد شہری بن سکیں۔ اب اس کا تیسرا مقصد جو ہے وہ یہ ہے ریفارمیٹیو پنشمنٹ، یعنی سزا برائے اصلاح۔ اصلاحی نظریے کے حامی جو ماہرین قانون ہیں ان کا خیال ہے کہ چونکہ مجرم ذہنی طور پر بیمار ہوتا ہے اس لیے وہ ارتکاب جرم کرتا ہے، لہٰذا اس کے ذہن کا علاج کرنے کی ضرورت ہے، اس لیے تاکہ وہ دوبارہ ارتکاب جرم نہ کر سکے۔ مجرم کو جرم کے ارتکاب سے روکنے کے لیے اس کی مینٹل اور اخلاقی تربیت کرنا نہایت ضروری ہے۔ اس لیے بعض مفکرین کی یہ رائے ہے کہ جیلوں کو رہائشی مکانوں میں تبدیل کر دیا جائے تاکہ مجرم جیل سے رہا ہو کر اچھے اور کارآمد شہری بن سکیں۔ سالمنٹ کی رائے کے مطابق مجرم کو سزا دینے کا مقصد صرف اسے جرم کے ارتکاب سے روکنا نہیں ہوتا بلکہ اس کی اخلاقی تربیت کر کے اس کی اصلاح کرنا بھی ہوتا ہے تاکہ وہ ایک اچھا شہری بن جائے۔ اسی لیے کہا جاتا ہے کہ سزا ایک اینڈ نہیں
بلکہ مقصد کو حاصل کرنے کا ایک ذریعہ ہے۔ جب تک ہم مجرموں کی اصلاح نہیں کریں گے، ارتکاب جرم کا خطرہ ہمیشہ رہے گا اور لوگوں کا جان و مال غیر محفوظ رہے گا۔ اب اس کا چوتھا مقصد دیکھتے ہیں، وہ ہے انتقامی سزا دینا۔ جب کسی شخص کے خلاف کوئی غیر قانونی اقدام ہوتا ہے تو وہ شخص چاہتا ہے کہ قصوروار شخص جو گلٹی ہے اس کو سزا ملے۔ متاثرہ شخص خود کسی کو سزا دینے کا حق نہیں رکھتا، بلکہ ریاست مجرم کو سزا دیتی ہے۔ جو شخص جرم کا ارتکاب کرتا ہے، تقریباً ہر مذہب اور ہر معاشرے نے رانگ ڈور کے لیے سزا مقرر کی ہے، صرف سزا کی مقدار یا نوعیت کا فرق ہے۔ جیسے یہودی قانون میں لکھا ہے کہ مجرم کو زندگی کے بدلے زندگی ختم کرنے، آنکھ کے بدلے آنکھ نکالنے اور کان کے بدلے کان کاٹ دینے کی سزا دی جائے۔ سزا دینے کے اس عمل میں یہ تصور بھی پوشیدہ ہے کہ سزا پانے کے بعد مجرم اسی طرح معصوم ہو جاتا ہے جس نے جرم کا ارتکاب نہیں کیا۔ اسلامک پوائنٹ آف ویو سے بھی دیکھیں تو سزا کے حوالے سے اسلام میں بھی جان کے بدلے جان، مال کے بدلے مال، کان کے بدلے کان، آنکھ کے بدلے آنکھ اور بدلے کا تصور ہے، لیکن معاف کر دینے والا بہتر ہے۔ لیکن اب ان جرائم کی سزا جو ہے وہ دینا ریاست کا کام ہے۔ اب بات کرتے ہیں ہم سول جسٹس کی۔ سول جسٹس کے ذریعے عوام کے بنیادی حقوق کا تحفظ کیا جاتا ہے۔ یہ وہ حقوق ہیں جو انسان کو پیدائشی طور پر حاصل ہیں۔ ان میں لبرٹی اور سیفٹی وغیرہ کے حقوق شامل ہیں۔ عام طور پر ان حقوق کو آئینی تحفظ حاصل ہوتا ہے۔ اگر کسی شخص کو ان حقوق سے محروم کیا جائے تو اسے آئینی طور پر ریٹ پٹیشن دائر کرنے کا حق حاصل ہے اور وہ اپنے حقوق کے تحفظ کے لیے سول کورٹ میں دائرہ دائر کرنے کا استحقاق بھی رکھتا ہے۔ اب بات کرتے ہیں اسپیسیفک انفورسمنٹ کی، یعنی نفاذ مختص۔ نفاذ مختص کے مطابق متاثرہ شخص تعمیل مختص کے تحت یا متبادل داد رسی کے تحت اپنے حقوق کا تحفظ کر سکتا ہے۔ اب ہم اس کی وضاحت کرتے ہیں کہ اسپیسیفک پرفارمنس، سب سے پہلے اسپیسیفک پرفارمنس کے ذریعے عدالت فریق کو معاہدے کے مطابق اس کا حق دلاتی ہے اور معاہدے پر عمل درآمد کرنے کا حکم دیتی ہے۔ مثال کے طور پر اگر کسی شخص نے کسی دوسرے شخص کے ہاتھ اپنا مکان فروخت کرنے کا معاہدہ کیا ہے، لیکن وہ دوسرا شخص جو ہے وہ معاہدہ کرنے کے بعد اس سے منکر ہو گیا ہے، اس سے منحرف ہو گیا ہے، تو جو پہلا شخص ہے وہ اس کے خلاف دعویٰ اسپیسیفک پرفارمنس کرنے کا حق حاصل رکھتا ہے تاکہ عدالت جو ہے وہ دوسرے شخص کو معاہدے پر عمل کرنے کے لیے پابند کرے۔ اب بات کرتے ہیں متبادل داد رسی کی۔ متبادل داد رسی سے مراد ایسی داد رسی ہے جو اسپیسیفک پرفارمنس کے علاوہ کسی دوسرے طریقے سے کی جائے، جیسے کہ ایک شخص کسی کو ایک تصویر یا کچھ مال ادھار دیتا ہے اور دوسرا شخص وعدہ کرتا ہے کہ وہ ایک ہفتے کے بعد وہ اس کا مال اس کو واپس کر دے گا۔ اتفاقاً جو ہوتا ہے کہ اس شخص کے مکان کو آگ لگ جاتی ہے اور وہ جو اس کا دیا ہوا تصویر یا مال ہے وہ اسی مکان میں جل جاتی ہے۔ اب چونکہ اس تصویر یا مال کو واپس کرنا ممکن نہیں رہا، لہٰذا دوسرا شخص جو ہے وہ اپنا حق حاصل کرنے کے لیے اسپیسیفک پرفارمنس کی درخواست نہیں دے سکتا، لیکن وہ اپنے نقصان کی تلافی کے لیے درخواست گزار کر سکتا ہے اور عدالت اسے کمپنسیشن یعنی معاوضہ دلا سکتی ہے۔ اس داد رسی کو متبادل داد رسی کہا جاتا ہے، جس میں پینلٹی یا کمپنسیشن دی جاتی ہے۔ یہ متبادل داد رسی کی دو اقسام ہیں۔ پینلٹی کیا ہے؟ جب کوئی شخص کوئی غیر قانونی حرکت کرتا ہے تو عدالت اسے جرمانہ یعنی پینلٹی سزا کے طور پر دیتی ہے، اور کمپنسیشن جو ہے جب کوئی شخص کسی دوسرے شخص کو اس کے قانونی حق سے محروم کرتا ہے تو سول کورٹس جو ہیں وہ متاثرہ شخص کو معاوضہ یا ہرجانہ یعنی کمپنسیشن دلاتی ہیں۔ معاوضہ کی صورت میں پائی جانے والی داد رسی کی بھی دو اقسام ہیں، ایک ریسٹیٹیوشن اور ایک پینل ریڈریس یعنی واپسی یا بحالی اور تعزیراتی داد رسی۔ سب سے پہلے ریسٹیٹیوشن کو دیکھتے ہیں۔ جب کسی شخص نے کوئی ناجائز فائدہ اٹھایا ہو لیکن اسے وہ فائدہ ترک کرنے پر مجبور کر دیا جائے اور فریقین اپنی پہلی پوزیشن پر آ جائیں
तो उसे रेस्टिट्यूशन यानी वापसी या बहाली कहा जाता है। अब पीनल रिड्रेस पे बात करते हैं। जब कसूरवार मुतासरा फरीक का नुकसान पूरा कर दे तो ऐसी दादरसी को ताज़ीराती दादरसी कहा जाता है। इन्फोर्समेंट, हकूक़ की इन्फोर्समेंट की मज़ीद दो सूरतें हैं, एक इंजेक्शन और दूसरी सेल्फ हेल्प एक्शन। इंजेक्शन क्या है? इस दादरसी के तहत गलत कार शख्स को गलत इकदाम करने से रोक दिया जाता है। मसलन अगर कोई शख्स किसी दूसरे शख्स की ज़मीन पर अपना मकान तमीर करना शुरू कर दे तो मालिक की ज़मीन उस गलतकार शख्स को अदालत से हुक्म इम्तनाई के ज़रिए रोक देने का हक रखता है। अब आती है बात सेल्फ हेल्प एक्शन की। इंग्लैंड में सेल्फ हेल्प एक्शन के तहत कोई भी एक्शन करने के हक को तस्लीम किया गया है। इस हक के तहत एक शख्स नुकसान से बचने के लिए दूसरे शख्स की चीज़ को ज़ब्त या कर्क करने का इख्तियार रखता है। मसलन अगर किसी शख्स को किसी दूसरे शख्स के मवेशियों से नुकसान पहुंचने का एहतमाल हो तो वो इन मवेशियों को डिस्ट्रेन कर सकता है। उसे अपनी मदद आप करने का तरीका कहा जाता है, यानी सेल्फ हेल्प एक्शन। अब बात करते हैं काइंड्स ऑफ लीगल प्रोसीडिंग्स की। कानूनी या अदालती कार्रवाइयों की दो इकसाम हैं, एक क्रिमिनल और एक सिविल, या दूसरे लफ्ज़ों में उसे पीनल प्रोसीडिंग्स और रेमिडियल प्रोसीडिंग्स कहा जाता है। ताज़ीराती कार्रवाई के तहत मुलजिम को सज़ा दी जाती है, जबकि दीवानी कार्रवाई के तहत मुतासरा शख्स को मुआवजा दिलाया जाता है या स्पेसिफिक परफॉर्मेंस के ज़रिए उसकी दादरसी की जाती है। बाज़ महसूस हालात में सिविल रॉन्ग करने वाले को सज़ा भी दी जाती है। मसलन अगर कोई शख्स ज़र डिग्री अदा ना करे तो उससे वो रकम मालिया के बकाया जात के तौर पर एरियर्स ऑफ लैंड वसूल करने के बाद उसे जेल भी भेजा जाता है। प्राइमरी एंड सेकेंडरी फंक्शन ऑफ कोर्ट्स। अदालतों का बुनियादी काम मुल्क के कानून के मुताबिक फ़ैसला करना और ताकत के ज़ोर पर अपने फैसले जात पर अमल कराना है। इन बुनियादी मकासद के अलावा अदालतों के 4 सानवी मकासद और भी हैं, जिनमें सबसे पहले पिटिशन ऑफ राइट्स यानी दरख्वास्त बराए हसूल हक़, और उसके बाद डिक्लेरेशन ऑफ राइट्स यानी इस्तक़रार हक़, और एडमिनिस्ट्रेशन यानी इंतज़ामी फ़राइज़, और उसके बाद टाइटल ऑफ राइट्स यानी हकूक़ का तयन है। सबसे पहले हम बात करेंगे पिटिशन ऑफ राइट की। अगर किसी शख्स को अपना हक़ गस्ब होने की शिकायत हो तो वो अपना हक़ हासिल करने के लिए अदालत में दरख्वास्त गुजार सकता है। ये अदालती दादरसी का सानवी तरीका है। जैसे कि आइन के तहत शहरियों को हेबियस कार्पस की रिट दायर करके उस शख्स को बरामद करवाने का इख्तियार हासिल है। इस रिट के तहत अगर किसी शख्स को नाजायज़ हिरासत में रखा गया हो तो अदालत जो है वो हिरासत में रखे हुए शख्स को अदालत में पेश करने का हुक्म दे सकती है। अब बात करते हैं डिक्लेरेशन ऑफ राइट की। अगर किसी शख्स को अपने हक़ की निस्बत कोई शक व शुबा हो तो अपने हक़ का ऐलान कर सकता है, यानी उसको डिक्लेयर कर सकता है, और उसे डिक्लेयर करने के लिए अदालत में डिक्लेरेटरी सूट भी वो दायर कर सकता है। अगर दो अशख़ास के दरमियान जायदाद की मलकियत का तनाज़ा हो तो अदालत उनके हकूक़ का तयन कर देती है। अब बात करते हैं एडमिनिस्ट्रेटिव फंक्शंस की। नाबालग की जायदाद का इंतज़ाम व इंसराम अदालत खुद करती है, जो कि नाबालग के हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ किया जा सके। इसी तरह अगर किसी दिवालिया शख्स को या ट्रस्ट की जायदाद को इंतज़ाम करने का मामला हो तो अदालत उसका इंतज़ाम खुद भी संभाल सकती है या उसके लिए कोई आर्बिट्रेटर या कोई मुंतज़म मुकर्रर कर सकती है। अब बात करते हैं टाइटल ऑफ राइट्स की, यानी हकूक़ के मलकियत की। अदालत किसी शख्स के हक़ को पैदा करने या उसके हक़ को ख़त्म करने के लिए फ़ैसला सादर करने का इख्तियार रखती है। अदालत को तलाक़ की डिग्री और सर्टिफिकेट जानशीनी जारी करने का हक़ भी हासिल है। ये बात भी याद रहे कि ऐसी सूरतों में अदालतें सिर्फ़ हकूक़ का तयन करती हैं या डिग्री जारी करती हैं, उन पर अमल दरामद नहीं करवाती। जैसे कि जायदाद के बारे में डिग्री जारी कर देंगी लेकिन उसको कब्ज़ा नहीं दिलाएंगी, उसके लिए पोजेशन के लिए अलग से दरख्वास्त देनी पड़ेगी। इसी तरह हामद के हक़ में आधा हकूक़ ज़ौजियत की डिग्री जारी कर देंगी, लेकिन बीवी को अपने हामद के घर
बसने पर मजबूर नहीं कर सकती। ये डिपेंड करता है बीवी पर कि आया वो अपने खामंद के साथ रहना चाहती है या नहीं। ये थी कुछ बातें जो आपके साथ शेयर की। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह ताला आपका और मेरा हामी नासिर हो। चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। शुक्रिया।